खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत और जलाली नाम में आप सब की खिदमत में सलाम पेश करते हैं। कराची पाकिस्तान एक बार फिर आपकी रूहानी ताज़गी, ईमान में मजबूती और आपकी बहाली और खुशहाली के लिए नए पैगाम के साथ हाज़िर है। मेरा नाम तारिक पुलिस है और मैं कराची पाकिस्तान का पादरी साहब हूँ। हम हर रोज़ आपके लिए दुआ करते हैं। मेहरबानी करके आप भी दुआ करें ताकि खुदावंद का कलाम, ये पैगाम जो हम दे रहे हैं, ये दूसरों तक भी पहुँचे, ताकि लोग खुदावंद के कलाम के वसीला से बरकत पाएँ, उनके ज़िंदगी में रूहानी बेदारी बरपा हो, वो नींद से जागें और रूहानी तौर पर बेदार होकर ईमान के इस सफ़र में खुदा के साथ रवां दवा रहें। और आज के इस खुशी के मौका पर, जबकि हम यीशु मसीह के आमद क्रिसमस की खुशियों में शामिल होने के लिए जा रहे हैं और इसके लिए अपने आप को तैयार कर रहे हैं, जिस्मानी, रूहानी और माली तौर पर, ताकि हम इस खुशी में शरीक हो सकें और खुदावंद के नाम को जलाल दे सकें। तो हम भी आपकी रूहानी ताज़गी के लिए दुआ कर रहे हैं, आपके लिए पैगाम दे रहे हैं। मेहरबानी करके जब आप इस पैगाम को सुनते हैं तो इसको दूसरों के साथ शेयर करें, ताकि वो भी बरकत पाएँ और आप भी बरकत पाएँ। और आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि हमारा नया आने वाला पैगाम आप तक जल्द पहुँचे। और इसके साथ साथ आप इसको लाइक करना और शेयर करना ना भूलें और दुआ करें कि खुदावंद इस पैगाम के वसीला से लोगों के दिलों में अमन, शांति, सुकून और आराम बर्पा करे। आज के पैगाम का अन्वान है सलामती का शहज़ादा, और ये पुराने अहदनामा में से जसाया नबी की किताब, उसका 9वां बाब, उसके 6 और 7 आयत से लिया गया है। और इस पैगाम को पढ़ने के लिए, इसकी तिलावत करने के लिए मैं कराची पाकिस्तान के यूथ पास्टर जनाब नकीब शराज तारिक साहब से दरख्वास्त करूँगा कि वो हमारे लिए खुदावंद का कलाम पढ़ें। आएँ खुदावंद की आवाज़ को सुनते हैं। इसलिए हमारे लिए एक लड़का तौलद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया, और सल्तनत उसके कंधे पर होगी, और उसका नाम अजीब, मुशीर, खुदाई, कादिर, अब्दियत का बाप, सलामती का शहज़ादा होगा। उसकी सल्तनत के इकबाल और सलामती की कुछ इंतहा न होगी। वो दाऊद के तख्त और उसकी ममलकत पर आज से अबद तक हुक्मरान रहेगा, और अदालत और सदाकत से उसे क़याम बख्शेगा। रब्बुल फ़वाज की गयूरी ये करेगी। आमीन। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। मसीह खुदावंद में मेरे असीस बहनों और भाइयों, जैसा कि हम पहले भी आपको बता चुके हैं कि इस पैगाम का अन्वान है सलामती का शहज़ादा, द प्रिंस ऑफ पीस। आज की तिलावत जो है वो अज़ाया चैप्टर 9 वर्स 6 और 7 से ली गई है, और इसका दूसरा अनुमान हो सकता है कि निजात दहिंदा की पैदाइश। मेरे दोस्तों, आज जब हम क्रिसमस या बड़े दिन की खुशियों में शामिल होने के लिए जा रहे हैं, तो इसके लिए 4 चीज़ों की ज़रूरत होती है। पहली है कि प्रेपरेशन ऑफ जीसस कमिंग, यीशु मसीह के आने की तैयारी करना। ये 2 तरीके से होती है कि रूहानी तौर पे भी हम तैयार होते हैं और जिस्मानी तौर पे भी हम तैयार होते हैं। रूहानी तौर पे जैसे खुदावंद के कलाम में लिखा हुआ है कि ऐ सोने वाले जाग और मुर्दों में से जी उठ, तो तुझ पर मसीह का नूर चमकेगा। बहुत सारे लोग जिस्मानी तौर पर तो जागते हैं, लेकिन रूहानी तौर पर सोए हुए होते हैं। इसलिए खुदावंद का कलाम हमें दावत देता है कि तुम्हारी कमरें बंदी रहें और तुम्हारे चिराग जलते रहें, ताकि जब खुदावंद यीशु मसीह दूसरी दफ़ा आए तो आप उसके लिए रूहानी तौर पर तैयार रहें और आप उसको खुशामदीद कह सकें। इसके अलावा जिस्मानी तैयारी में आप देख सकती हैं कि आप कपड़े लेते हैं,
जिस्मानी तौर पर अपने आप को तैयार करते हैं, घरों को सजाते हैं, अच्छे लजीज खाने बनाते हैं, अपने पार्टीज रखते हैं जिसमें आप दोस्तों के साथ अपनी खुशियाँ शेयर करते हैं, और इसके साथ साथ जो है आप गरीबों, यतीमों और लावारिस लोगों की भी मदद करते हैं, और ये बहुत अच्छा काम है। दूसरा है कि इसमें शमूलियत, पार्टिसिपेशन। पहला है प्रेपरेशन, दूसरा है पार्टिसिपेशन कि इसमें शामिल कैसे होना है। मेरे शिष्यों, अगर आप कलीसिया की दुनिया में जाएं और उस पर गौर करें, चर्चेस को देखें, गिरजाघरों में देखें, तो इस सीज़न में वहाँ पर एक जामनी रंग का पर्दा, जामनी रंग का जो है वो मेज़पोश होता है, और जामनी रंग के जो है वो ज़्यादा कपड़ों को इस्तेमाल किया जाता है। यह उम्मीद की एक किरण है जिसमें लोगों को इस बात के लिए बेदार किया जाता है, उनको समझाया जाता है कि खुदावंद पाक है, इसलिए आपको भी तौबा करके बड़ी संजीदगी के साथ उसकी तरफ आना होगा। और शमूलियत के लिए 4 चीज़ों की ज़रूरत है, जैसा कि खुदावंद के कलाम में लिखा हुआ है कि अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं, पहली बात यह है कि वो क्या करें? तौबा करें, अपनी बुरी रवैयों से बाज आएं और अपने आप को आजिज़ और इनकसार बनाएं। यह हम यीशु मसीह की ज़िंदगी से सीखते हैं कि उसने बादशाहों का बादशाह और खुदावंदों का खुदावंद होने के नाते से अपने आप को इतना पस्त किया, अपने आप को इतना कम किया कि उसने अपने शागिर्दों के पाँव धोए, उसने मौत, जो लानती मौत है, उसको कबूल किया, और फिर खुदा ने से वो नाम बख्शा जो सब नामों से आला है, ताकि हर एक घुटना जो आसमान पर, ज़मीन पर या ज़मीन के नीचे है, उसके सामने झुके और इस बात का इकरार करे कि वो खुदावंद है। और इसके साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि जब यीशु मसीह पहली दफ़ा आए थे और वो रहीम थे, मेहरबान थे, उन्होंने अपने आप को लोगों के लिए कुर्बान कर दिया, और खुदा ने अपनी मोहब्बत को बड़ी खूबसूरती के साथ ज़ाहिर किया, जैसा खुदा के कलाम में लिखा हुआ कि उसने दुनिया से इतना प्यार किया कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई इस पर ईमान लाए हलाक न हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। और ये उसकी दूसरी आमद सानी की तैयारी है जिसमें हम अपने आप को तैयार करते हैं। तो ये इस बात को ज़ाहिर करता है कि हमें साथ ही साथ खुदा के कलाम को पढ़ना है और बेदार रहना है। दूसरा है कि पेशन गोई, और ये बहुत ज़रूरी है। इसके लिए प्रोफेसी कह सकते हैं या प्रिडिक्शन। आप हर एक इंसान अपने बारे में तो कह सकता है कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ, लेकिन क्या कोई दूसरा बंदा भी उसकी सफाई में बात करता है कि ये बिल्कुल सही कह रहा है, बिल्कुल सही बनता है? अब यीशु मसीह को देखें कि जब आदम और हवा ने गुनाह किया, खुदा की नाफरमानी की, तो उनको खुदा के ज़रिए से निकाल दिया गया, और वहाँ पे फरिश्ते को जो है वो 2 धारी तेज़ तलवार देकर, 16 तलवार देकर उसको जो है पहरादार ठहरा, ताकि कोई बंदा ज़िंदगी के दरख्त तक रसाई हासिल ना कर ले। और फिर खुदा मेहरबान है, उसने इंसान की निजात के लिए एक मंसूबा बनाया, और उस मंसूबे के तहत लिखा हुआ है कि पैदाइश की किताब 3 बाब उसकी 15वीं आयत में कि सांप, और जब इंसान को उसने सजा दी तो उसको कहा कि सांप जो है वो तेरी एड़ी पर काटेगा और तू उसके सर को कुचलेगा, और यीशु मसीह ने सलीब पर शैतान के सिर को कुचला और मौत को ललकारा कि ऐ मौत तेरा डंक कहाँ रहा, और वो फातेह मसीह है जो कल आज बल्कि अब तक जिंदा है। और तो वो कहता है कि मैं अल्फ़ा और ओमेगा, यानी इब्तिदा और इंतहा। और क्रिसमस को अगर आप देखें तो ये 700 साल पहले जिसा नबी उसके बारे में पेशगोई करता है कि हमारे लिए एक लड़का पैदा हुआ और वो कैसा होगा, ये बयान किया गया है। और इसके साथ साथ जो है हम जानते हैं कि मीका नबी ने कहा है कि ऐ यहूदा, तू 200 कबीलों में से, असर के कबीलों में से कम नहीं होगा, कि तुझ में से एक सरदार निकलेगा जो अपने लोगों की गलाबानी करेगा। और फिर यीशु मसीह
मुक़द्दसा मरियम से पैदा हुई हैं। मसीह खुदा ने मेरे अजीज़ बहनों और भाइयों, इसके बाद जो चौथा हमारा पॉइंट है कि सेलिब्रेशन, पहला है प्रेपरेशन, दूसरा है पार्टिसिपेशन, तीसरा है प्रोफेसी या प्रेडिक्शन, और चौथा है सेलिब्रेशन, क्रिसमस की सेलिब्रेशन। ये यीशु मसीह के इस दुनिया में आने की खुशी को मनाया जाता है कि उसने आसमान अपना तख्त छोड़कर जो है वो ज़मीन पर इंसान का रूप धारा और इंसान बना, ताकि इंसान को गुनाहों से निजात दे सके और इंसान और खुदा को आपस में मिला सके, और ऐसा ही उसने किया। लेकिन आज के हवाले पर जब हम गौर करते हैं तो लिखा है कि खुदा का नूर जो है वो ऐसी जगह पर चमका। कौन सी जगह पर? जहाँ पे लिखा हुआ है कि ज़बूलून और नफ्ताली के इलाका पर। यह ज़बूलून और नफ्ताली का इलाका जो है वो क्या था? यह इलाका खुश्कसाली का शिकार था। नंबर 2, वहाँ पर पानी की कमी थी या किल्लत थी। नंबर 3, ये ज़मीन पानी ना मिलने की वजह से बंजर हो गई थी, वीरान और सुनसान थी। और नंबर 4, ये चूँकि उसको पानी नहीं मिलता था, वहाँ पे फसलें नहीं होती, और इसलिए वहाँ पे काल पड़ गया, कैद हो गया। और खुदावंद कलाम में बयान करता है कि आखिरी ज़माने में काल पड़ेगा, वो ना रोटी और पानी का होगा बल्कि खुदावंद के कलाम का होगा। लोग खुदावंद के कलाम को ढूंढेंगे मगर नहीं पाएंगे। अभी वक्त है, आज ही कबूलियत का वक्त है और आज ही निजात का दिन है। तो यहाँ पर जो है हम 5वें को देखते हैं, वहाँ पे फसल ना होने की वजह से, कारोबार ना होने की वजह से, ज़मीन खुश्क साली का शिकार होने की वजह से गुर्बत और पस्ताली का शिकार थी। लोगों का म्यार ज़िंदगी ज़्यादा अच्छा नहीं था, इसलिए लोग बुत परस्त थे, खुदा से दूर थे और निजात से नावाकफ़ थे। और फिर मीका नबी की पेशनगोई पूरी हुई है कि ऐ यहूदा के कबीले, तू जो इस इलाके ज़बूलून और नफ्ताली के इलाका में से है, तुझ में से एक हाकिम निकलेगा और वो अपने लोगों पर हुक्मरानी करेगा। और इसके साथ साथ जो है हम देखते हैं कि लोग उनकी पस्तहाली की वजह से, उनकी गुर्बत की वजह से उनको नीचा देखते थे, उनको हकारत की नज़र से देखते थे। जैसा कि नथानिएल ने कहा था कि क्या नासरत से कोई अच्छी चीज़ निकल सकती है? लेकिन अगर आप देखें तो क्या खुदावंद के नज़दीक कुछ इस नामुमकिन है? खुदावंद नामुमकिन को मुमकिन में तब्दील करने की सलाहियत रखता है, और उसने बैतलहम में से, उसके एक शहर नासरत में से हमारे लिए निजात दहिंदा यीशु मसीह को बर्पा किया है। और यीशु मसीह का मतलब है निजात दहिंदा। मेरे अज़ीज़ों, यहाँ पर नूर चमका है, और नूर का काम ये होता है कि तारीकी में, अंधेरे में रोशनी करना और लोगों को राह दिखाना। अब यीशु मसीह ने वो काम कर दिखाया है जो आम लोग नहीं कर पाए। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ कि अगर आप नया ड्रामे में जाएं, 10 कोड़ियों को देखें तो वहाँ पर यीशु मसीह के पास वो आते हैं। अब शरीयत ने क्या किया है कि शरीयत ने ये बताया है कि ये लोग जो हैं कोड़ के मारे हुए हैं, इनको कोड़ की बीमारी लगी हुई है, ये लोग नापाक हैं, इससे एक दूसरे को जो है वो लगती है। और आजकल अगर आप थोड़ा सा गौर करें तो जो वायरस पूरी दुनिया में घूम रहा है, इसको कोरोना वायरस के नाम से जानते हैं, लोग डरे हुए हैं, कारोबार बंद हैं, बहुत सारी कंपनियां जो है वो स्ट्रगल कर रही हैं, और आप लोग जो है वो नेक्स्ट ईयर का, अगले साल का सोच रहे हैं कि अगले साल क्या बनेगा। यही वो चीज़ थी। इसकी वजह से क्या हुआ है, बहुत सारे इक़दामात किए गए हैं। एयरलाइन तो बिल्कुल जो ना जाती हैं ना आती हैं, टूरिज्म जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो गया है। तो यही वहाँ पे हो रहा था, यही वहाँ पे भी हो रहा था। और ये भी यहाँ पे कोड़ी को जब हम देखते हैं तो शरीयत ने उनको वहाँ से निकाल दिया, इनको बीमारी लगी, बाहर निकाल दो, इनको चर्च से जो है या इनको हैकल से जो है वो खारिज कर दो, क्योंकि ये बीमारी दूसरों को ना लगे। उनको घर में ना रहने दो ताकि घर के लोगों से ये बीमारी दूसरों को ना फैले। उनको घर से भी निकाल दिया, और जब वो बाहर होते थे, गांव से या शहर से बाहर रहते थे, तो दूर दूर तक वो चलाते थे, कहते थे कि नापाक नापाक नापाक। अब यीशु मसीह के पास आते हैं, दरख्वास्त करते हैं कि मैं छुओ शफा दे, और यीशु मसीह ने कहा जाओ, जाकर अपने आप को कायन को दिखाओ। और वो चाहते हैं और रास्ते में ठीक हो जाते हैं, कायन को दिखाते हैं, ठीक होते हैं।
اب شریعت نے ان کو گھر سے نکالا ہے، ان کو اپنی برادری سے نکالا ہے اور ان کو ہیکل سے نکالا ہے، لیکن یسوع مسیح نے دوبارہ ان کو گھر میں بحال کیا ہے، ان کو عزت دی ہے، دوبارہ ان کو معاشرے میں بحال کیا ہے اور ان کو ہیکل میں بحال کیا ہے۔ اس لیے بولتے ہیں کہ قائن کو جا کر دکھاؤ، کیونکہ قائن اس بات کا اعلان کرے گا کہ یہ لوگ پاک ہیں، اور یسوع مسیح نے وہ کر دکھایا۔ میرے جو آج کے اس حوالے پر جب ہم غور کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ لکھا ہوا ہے کہ ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا۔ تولد ہونے کا مطلب ہے پیدا ہونا، ایک لڑکا پیدا ہوا۔ یہ لڑکا کیسا ہوگا؟ وہ روح القدس کی قدرت سے پیدا ہوگا۔ اس لیے جب فرشتہ مریم کو پیغام دیتا ہے تو بولتا ہے تو روح القدس کی قدرت سے حاملہ ہوگی، تیرے بیٹا ہوگا اور تو اس کا نام یسوع رکھنا، وہ مولود مقدس خدا کا بیٹا ہوگا، اور اس کی بادشاہی کی کوئی انتہا نہیں ہوگی۔ وہ شروع سے ہے اور آخر تک قائم و دائم رہے گا۔ وہ جو ہے وہ علم و دانش سے بھرا ہوا ہے۔ اگر آپ یسایا نبی کا صحیفہ اس کا 11 باب اس کی پہلی آیت سے لے کر جو ہے 6 آیت تک پڑھیں، جو میں آپ کے لیے درخواست کروں گا کہ کاشش پاکستان کے یوتھ پاسٹر جناب نقیب شاہ صاحب پڑھیں، تو آپ سنیں کہ خداوند کیا کہتا ہے۔ کیا ہے؟ بولیں۔ یسایا کا 11واں باب اس کی پہلی آیت سے لے کر 6 آیت تک۔ اور یسی کے تنے سے ایک قوم پر نکلے گی، اور یسی جو ہے وہ داؤد کا باپ ہے، اور اس کے خاندان میں سے جو ہے وہ یہ خدا کا بیٹا جو ہے وہ پیدا ہوگا، اور اس کی جڑوں سے ایک باراور شاخ پیدا ہوگی۔ ہاں جی، اور خداوند کی روح اس پر ٹھہرے گی، خداوند کی روح اس پر ٹھہرے گی، اور یہی خداوند کا مشن ہے۔ جب اس نے ہیکل میں اپنا صحیفہ کھولا، خدا کا کلام کھولا، تو اس نے کہا کہ خدا کی روح مجھ پر ہے، اس لیے اس نے مجھے مسا کیا کہ قیدیوں کو رہائی، اندھوں کو بینائی اور کچھ لوگوں کو آزادی بخشوں۔ حکمت اور خرد کی روح، مصلحت اور قدرت کی روح، معرفت اور خداوند کے خوف کی روح، اور اس کی شادمانی خداوند کے خوف میں ہوگی، اور وہ نہ اپنی آنکھوں کے دیکھنے کے مطابق انصاف کرے گا اور نہ اپنے کانوں کے سننے کے موافق فیصلہ کرے گا، بلکہ وہ راستی سے مسکینوں کا انصاف کرے گا اور عدل سے زمین کے خاکساروں کا فیصلہ کرے گا، اور وہ اپنی زبان کے عصا سے زمین کو مارے گا اور اپنے لبوں کے دم سے شریروں کو فنا کر ڈالے گا۔ اس کی کمر کا پٹکا راست بازی ہوگی، اور اس کے پہلو پر وفاداری کا پٹکا ہوگا۔ پس بھیڑیا برے کے ساتھ رہے گا اور چیتا بکری کے بچے کے ساتھ بیٹھے گا، اور بچڑا اور شیر بچہ اور پلا ہوا بیل مل جل کر رہیں گے، اور ننھا بچہ ان کی پیش روی کرے گا۔ اوکے، یہ یہاں تک ہے۔ پیشن گوئی جو ہے وہ 700 سال پہلے کی گئی ہے کہ خدا یسوع مسیح کی بادشاہی کیسی ہوگی۔ اس کی بادشاہی آسمان کی بادشاہی، اس کی بادشاہی میں امن، چین، سکھ ہوگا، اور وہ لوگوں کی فطرت کو، ان کی نیچر کو بدل دے گا، کوئی کسی کو نقصان نہیں پہنچائے گا۔ اور یہی مکاشفہ کی کتاب اس کے 21 باب 3 سے لے کر 5 آیت کو اگر آپ پڑھیں تو وہاں پہ لکھا ہے وہاں پہ رونا، اور وہاں پہ نہ آئیں ہوں گی، نہ دکھ ہوگا، نہ غم ہوگا، صرف خدا ہوگا، اس کا بیٹا ہوگا، وہ ان کے درمیان رہے گا اور ان کے ساتھ رہے گا، اور وہاں پہ نہ سورج ہوگا نہ چاند ہوگے، بلکہ وہاں پہ صرف خدا اور اس کا بیٹا ہوگا، اور ان کے نور سے پوری دنیا جو ہے وہ منور ہوگی۔ اور وہ نجات دہندہ کہلائے گا۔ دوسری بات ہے کہ سلطنت اس کے کندھے پر ہوگی، وہ حکمرانی کرے گا، وہ داؤد کی نسل سے ہوگا، وہ قیدیوں کو رخائی، اندھوں کو بینائی اور کچھ لوگوں کو آزادی بخشے گا، وہ لوگ جو بیمار اور شیطان کے چنگل میں پھنسے ہوئے ہیں ان کو آزادی دے گا، وہ ان کو رخائی اور مخلصی عطا کرے گا، اور اس کی بادشاہی ابدی ہوگی۔ وہاں بھی لکھا ہوا ہے کہ وہ عجیب مشیر ہوگا، اس کی پیدائش عجیب ہے، اس کی موت عجیب ہے کیونکہ وہ لوگوں کے لیے مرا ہے اور وہ مردوں میں سے زندہ ہوا ہے، اور یہی ہمارا ایمان ہے کہ وہ ہماری خاطر مر گیا، دفن ہوا اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا، اور وہ زندہ یسوع المسیح ہے۔ اس کے کام عجیب و غریب ہیں، اور اس کے معجزات جو ہیں وہ بیان سے باہر ہیں۔ پھر لکھا ہے کہ وہ مشیر ہے۔ مشیر کا مطلب ہے صلح کروانے والا، یعنی اس نے انسان اور خدا کی صلح کروا دی اور ان کو میل ملاپ کروا دیا۔ اگرچہ اس کو بہت سارا چاہے، وہ اس کا ہرچانا چاہے، یا کہہ سکتے کہ اس کا رینسم دینا پڑا، کہ اس نے اپنی جان کا فدیہ دیا اور انسان کو جو ہے
گناہ سے اور شیطان کے چنگل سے آزاد کر دیا۔ وہ خدا قادر یعنی المائٹی گاڈ ہوگا اور وہ سب کچھ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ جیسا کہ کرسمس کو اگر سمجھنا ہے تو پھر ہمیں یوحنا کی انجیل اس کا پہلا باب اس کی پہلی آیت سے لے کر 4 آیت کو پڑھنا ہوگا۔ وہاں پہ لکھا ہو کہ ابتدا میں کلام تھا، شروع میں کلام تھا اور کلام خدا کے ساتھ تھا اور کلام ہی خدا تھا جو دنیا میں آکار مجسم ہوا۔ آپ یہاں پہ جو ہے اگر آپ تھوڑا سا غور کریں، میں ان لوگوں کے لیے جو اس بات کو سمجھنا چاہتے ہیں، یہاں پہ 3 قسم کی تھیولوجی کو بیان کیا گیا ہے۔ آپ جو اگر پیدائش کی کتاب اس کے پہلے باب کو دیکھا جائے تو وہاں پہ لکھا ہے کہ ان دا بگننگ کے لیے جو عبرانی زبان کا لفظ استعمال کیا گیا ہے ڈھابار، اس کو استعمال کیا گیا ہے کہ جب کچھ بھی نہیں تھا، زمین ویران اور سنسان تھی اور گہراؤں کے اوپر اندھیرا تھا، تو خدا نے سب کچھ وہاں پر پیدا کیا۔ اب یوحنا کے انجیل میں بولتا ہے کہ ابتدا میں کلام تھا، یعنی یہاں پہ اس کے لیے جو ہے ایک اور لفظ استعمال کیا گیا ہے جس کو کہتے ہیں کہ تھیو کا مطلب ہے گاڈ، لوگوس کا مطلب ہے ورڈ، کہ خدا کا کلام۔ ابتدا میں کلام تھا اور کلام یسوع مسیح ہے، اور بولتا ہے ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، یعنی یہاں پہ جو ہے ٹرینیٹیرین تھیولوجی کو پیش کیا گیا ہے، پاک تثلیث کی تھیولوجی کو پیش کیا گیا ہے، خدا باپ، خدا بیٹا، خدا روح القدس، اور لکھا ہے کہ سب کچھ ہے وہ یسوع مسیح کے وسیلہ سے پیدا ہوا ہے۔ وہ سب کچھ پیدا کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، وہ گناہوں کو معاف کرتا ہے، مردوں کو زندہ کرتا ہے اور بے جان میں جان ڈالتا ہے، یعنی یسوع مسیح میں جو ہے وہ زندگی ہے، اور یہ ہمارا ایمان ہے جس کو ڈوگما کہتے ہیں، اور یہ ڈوگمیٹک تھیولوجی کو ٹچ کرتا ہے، یعنی بیبلیکل تھیولوجی، ٹرینیٹیرین تھیولوجی اور ڈوگمیٹک تھیولوجی۔ تو میرے عزیزو، یسوع مسیح میں زندگی کوئی چیز بھی ایسی نہیں جو اس کے وسیلہ کے بغیر پیدا نہیں کی، سب کچھ جو ہے اس کے ذریعے پیدا کیا گیا ہے، اور اس میں زندگی ہے، اور وہ زندگی اپنے تک نہیں رکھتا، وہ کسی کے علاقے نہیں چاہتا، بلکہ چاہتا ہے کہ سب کی توبہ تک نوبت پہنچے۔ وہ آپ کو زندگی دینے کے لیے ہے، اور کہتا ہے میں اس لیے ہوں کہ سب زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں۔ لکھا ہے وہ ابدیت کا باپ ہوگا، اس کا کوئی نہ تو شروع ہے اور نہ ہی اس کا کوئی آخر ہے، جیسے زبور 72 میں کہتا ہے کہ رہے گا نام سدا تیکر مسیدہ، رہے گا جات تلک سورج رہے گا۔ وہ شروع سے ہے اور آخر تک قائم رہے گا، اور اس کی بادشاہی کی کوئی زوال نہیں ہوگا۔ وہ کل آج بلکہ اب تک یکساں ہے، اور آخری ہے کہ وہ سلامتی کا شہزادہ کہلائے گا۔ اس نے خدا اور انسان کی صلح کروا دی۔ آج بھی جو کوئی اپنے گناہوں سے توبہ کر کے اس پر ایمان لاتا ہے اور یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرتا ہے، آج بھی خدا یسوع مسیح اس کے دل میں آتا ہے، اس کی زندگی میں آتا ہے، اور اس کو سلامتی، چین اور سکھ بخشتا ہے۔ اب جو کوئی اس کی بادشاہی میں داخل ہو جاتا ہے، وہ اس کے ساتھ ابدی زندگی میں شامل ہو جاتا ہے۔ میرے عزیزو، یہ کرسمس اسی صورت میں آپ کے لیے زیادہ مناسب اور بابرکت ہوگا اگر آج آپ یسوع مسیح کو جو چرنی میں پیدا ہوا ہے اجازت دیں کہ وہ آپ کے دل میں آئے، آپ کی زندگی میں آئے، آپ کی زندگی کا جو ہے وہ مالک بنے۔ وہ تو آپ کے دل کے دروازے پر دستک دے رہا ہے، کہہ رہا ہے کہ کھولو، میں اندر آکار آپ کو گناہوں کی معافی اور ابدی زندگی کا تحفہ دینا چاہتا ہوں، وہ زندگی جس کا کوئی خاتمہ نہیں، وہ برکت جو بیان سے باہر ہے، لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ کیا آپ اس کو لینا چاہتے ہیں۔ میری دعا ہے کہ خداوند اس مسیح کو، اس یسوع مسیح کو جو چرنی میں پیدا ہوا ہے، آپ کو اجازت دے کہ آپ کے دل میں آئے، آپ اس کے لیے دروازہ کھولیں، کو باہر واپس نہ کرتے بلکہ اس کے لیے دروازہ کھولیں اور وہ آپ کی زندگی میں آئے۔ ایک مثال کے ساتھ جو ہے میں اس کو بند کرتا ہوں۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک مصور تھا، اس نے ایک تصویر بنائی، اور تصویر ایسی ہے کہ ایک مکان ہے، ایک گھر ہے، بڑا پرانا خستہ حال گھر ہے، اس پر ایک دروازہ لگا ہوا ہے، اور وہاں پر ایک تصویر جو ہے وہ بنی ہوئی ہے، اور
ایک آدمی کھڑا ہے، اس کے ایک ہاتھ میں چراغ ہے اور وہ دروازے کو کھول رہا ہے۔ اب ایک آدمی قریب سے گزرتا ہے، جب وہ دروازے کو کھٹکھٹاتا ہے تو وہ کھول نہیں سکتا، تو وہ چلتا چلتا یہ کہتا ہے کہ جو مصور ہے جس نے یہ تصویر بنائی ہے اس نے ایک بہت بڑی غلطی کی ہے۔ اس نے کہا کیا بھائی؟ قریبی مصور کھڑا تھا، اس نے بولا اس کو کنڈی باہر لگانا چاہیے تھا تاکہ یہ آدمی کنڈی کھولتا اور اندر چلا جاتا۔ تو مصور نے جواب دیا بھائی صاحب نہیں، اس کی کنڈی اندر ہے، جب اندر کا انسان کھولے گا تو پھر یہ باہر کا انسان جو ہے وہ اس میں داخل ہوگا۔ اس طرح یسوع مسیح آپ کے دل کے دروازے پر کھڑا ہے، وہ آپ کا انتظار کر رہا ہے، اور مجھے پوری امید ہے کہ آپ ان خوشیوں میں شامل ہونا چاہتے ہیں، آپ نئے سرے سے پیدا ہونا چاہتے ہیں، آپ اس یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرنے کے لیے تیار ہیں، آپ اپنے دل کا دروازہ کھولنے کے لیے تیار ہیں تاکہ یسوع مسیح جو نجات دہندہ باہر کھڑا ہے، سلامتی کا شہزادہ جو باہر کھڑا ہے، وہ آپ کی زندگی میں آئے اور آپ کو برکت دے۔ میری دعا ہے کہ خداوند آج کے کلام کے وسیلہ سے آپ کو بہت زیادہ برکت دے۔ ہماری طرف سے ایک بار پھر آپ کو کرسمس بہت بہت مبارک ہو، آمین۔